बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। जब अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा कोई मखलूक ना थी और ना ही कोई कायनात बसी थी, सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात मौजूद थी। उस वक़्त अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात के बाद और सबसे पहले जिस बस्ती को पैदा फरमाया वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर अक़दस है। अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात के बाद अपने महबूब के नूर को पैदा फरमाया और फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर अक़दस से तमाम मखलूक़ात को पैदा फरमाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले ज़मीनों आसमान और अल्लाह ताला के मुकर्रब फरिश्तों की तख्लीक हो चुकी थी, जैसे अल्लाह ताला का अर्शे लौह, कुर्सी और अल्लाह ताला के नेकूकार फरिश्ते। ज़मीनों आसमान और कुल कायनात को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर अक़दस से तख्लीक फरमाया गया। इन तमाम चीज़ों को पैदा करने के बाद अल्लाह ताला ने अबुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक करने का इरादा फरमाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक 4 चीज़ों से की गई: मट्टी, पानी, आग और हवा। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक करना चाहा तो अल्लाह ताला ने अपने सबसे मुकर्रब फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ये हुक्म दिया, जाओ और तमाम रूह ज़मीन से हर किस्म की स्याह सफ़ेद, सुर्ख और खारी, मीठी और नरम और खुशक मट्टी एक एक मुट्ठी उठा लाओ। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म को पाते ही ज़मीन पर तशरीफ़ लाए और ख़ाक उठाने का इरादा किया। तो उस वक़्त ज़मीन ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से मट्टी उठाने की वजह पूछी। तो उस वक़्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ज़मीन को मुकम्मल वाक़या बयान फरमाया। ज़मीन ने अर्ज़ किया कि मैं उस रब की पनाह चाहती हूँ कि तू मुझसे मट्टी उठाकर उससे इंसान बनाए, जिसकी वजह से मेरा कुछ हिस्सा जहन्नम में जाए। इस तरह ज़मीन ने रो रो कर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के सामने खुदा की पनाह मांगने लगी। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम बगैर मट्टी उठाए अल्लाह ताला की बारगाह में वापस लौट आए और जाकर अल्लाह ताला की बारगाह में हाज़िर होकर अर्ज़ की, या रब्बुल आलमीन, ज़मीन ने तेरी इज़्ज़त की पनाह मांगी तो मैंने तेरे नाम और तेरी इज़्ज़त के अदब की वजह से उसको तेरी पनाह अता फरमा दी और मैं मट्टी उठाए बगैर ही वापस लौट आया। उसके बाद अल्लाह ताला ने अपने फरिश्ते हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को बारी बारी भेजा, लेकिन ये दोनों फरिश्ते भी इसी वजह से खाली हाथ वापस लौट आए क्योंकि ज़मीन ने इनसे भी अल्लाह ताला की पनाह चाही। तो इन दोनों फरिश्तों ने भी अल्लाह ताला के नामो इज़्ज़त के अदब की वजह से ज़मीन को पनाह दे दी और खाली हाथ वापस आ गए। फिर आखिरकार अल्लाह ताला ने मलकुल मौत यानी हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक जब ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो ज़मीन फिर उसी तरह रोने लगी और फरियादें करने लगी। इस वक़्त हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ज़मीन से फरमाने लगे कि तेरे रोने धोने की वजह से मैं अपने रब अज़्ज़ा व जल की नाफरमानी नहीं कर सकता। लिहाजा हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ज़मीन से मट्टी उठाकर अल्लाह ताला की बारगाह में हाज़िर हो गए। इसी वजह से अल्लाह ताला ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को इंसानों की जानें निकालने का काम सुपुर्द किया और आपको मलकुल मौत के मनसब पर फाइज किया। तफसीर नईमी में है कि मलकुल मौत ने मुख्तलिफ 7 मकामात से मट्टी को उठाया, मक्का मुअज़्ज़मा के मुक़द्दस मकामात पर जमा कर दिया, जहाँ आज काबा शरीफ है। मलकुल मौत ने जहाँ से मट्टी उठाई वो 7 मकामात ये हैं: मक्का मुकरमा, ताइफ, बैतुल मुक़द्दस, हिंदुस्तान, अबू कबस, अदन, मदीना मुनव्वरा। प्यारे दोस्तों, रवायात में आता है कि मक्का शरीफ की मट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का सर मुबारक बनाया गया और बैतुल मुक़द्दस की मट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की गर्दन बनाई गई और अदन की मट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का सीना मुबारक बनाया गया। हिंदुस्तान की मट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पुशत और शक्म मुबारक बनाया गया और मदीना मुनव्वरा की मट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का दिल मुबारक बनाया गया और ताइफ की मट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म के बाकी अज़ा तैयार किए गए। पहली मट्टी जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में इस्तेमाल हुई उसको कुरान पाक में तुरात कहा गया है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, हमने तुम्हें खुशक मट्टी से पैदा किया। तुरात ऐसी मट्टी को कहते हैं जो खुशक हो। और दूसरी मट्टी जो इस्तेमाल हुई उसको कुरान करीम में लफ्ज़ तीन कहा गया है। तीन भीगी हुई मट्टी या नरम मट्टी को कहते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं मट्टी से बशर बनाने वाला हूँ।
3 عربی زبان کا لفظ ہے۔ یہ مٹی جہاں بھی ہوتی ہے زمین کو سرسبز و شاداب اور ہرا کر دیتی ہے۔ تیسری مٹی ہمائن ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک ہم نے انسان کو بجتی ہوئی مٹی سے بنایا جو اصل میں ایک سیاہ بدبودار گارا تھی۔ چوتھی مٹی جسے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق میں استعمال کیا گیا، اس مٹی کو مسنون کہا گیا ہے۔ مسنون کا مطلب سیاہ ہو جانا ہے۔ پانچویں مٹی کا نام تین العزب ہے۔ تین العزب کا مطلب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آدم علیہ السلام کو لیسدار مٹی سے پیدا فرمایا۔ چھٹے نمبر پر جس مٹی کو استعمال کیا گیا اس مٹی کو قرآن پاک میں سلسال کہا گیا ہے، یعنی کھنکھناتی ہوئی مٹی۔ اور نمبر 7ویں پر جو مٹی استعمال ہوئی اس مٹی کو فخار کہتے ہیں، یعنی بہت مضبوط اور پکی مٹی۔ دوستو، اس طرح روح زمین سے مختلف جگہوں سے اور مختلف قسم کی مٹی کو اٹھایا گیا اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا۔ اسی وجہ سے ہی انسانوں کے رنگ بھی مختلف قسم کے ہیں۔ ناظرین، جب حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی کو جمع کر لیا گیا تو اس مٹی کا گارا بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے 7 قسم کے پانی کو استعمال فرمایا۔ ان میں آب فرات، آب اجاج، آب سلسبیل، آب تسنیم، آب رحیق، آب کوثر اور آب رحمت ہے۔ اس طرح مٹی اور پانی کو آپس میں ملا کر گوندا گیا اور جب گارا تیار ہو گیا تو اس پر اللہ تعالیٰ نے 40 روز تک بارش برسائی۔ حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی پر 39 روز غم کی بارش برسائی گئی اور صرف 1 روز خوشی کی بارش برسائی گئی۔ اسی وجہ سے انسان کی زندگی میں غم زیادہ اور خوشیاں کم ہوتی ہیں۔ تفسیر نعیمی میں ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا گارا تیار ہو گیا تو فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اسے مکہ اور طائف کے درمیان وادی نعمان میں عرفات کے پہاڑ کے نزدیک رکھیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے اس گارے سے حضرت آدم علیہ السلام کا مجسمہ بنایا اور حضرت آدم علیہ السلام کی صورت تیار کی، اور اس کو تیار کرنے کے بعد اس میں 7 قسم کی ہوائیں اس پر چلائیں، جس میں گرم ہوا، سرد ہوا، دھیمی ہوا، درمیانی ہوا، تیز ہوا، رحمت والی ہوا اور صاف ہوا۔ جب یہ ہوائیں مجسمے کو لگیں تو مجسمہ خشک ہو گیا جو مٹی اور پانی سے بنایا گیا تھا۔ اب حضرت آدم علیہ السلام کے اس مجسمے کو پکا کرنے کے لیے 7 قسم کی آگ سے گزارا گیا۔ ایک آگ سیاہ رنگ والی، دوسری آگ سرخ رنگ والی، تیسری آگ پیلے رنگ والی، چوتھی آگ نیلے رنگ والی، 5ویں آگ دھویں دار، چھٹی آگ بغیر دھویں والی اور 7ویں آگ تیز اور دھیمی۔ ان 7 قسموں کی آگ سے حضرت آدم علیہ السلام کے مجسمے کو گزار کر پختہ اور مضبوط کیا گیا۔ اس طرح جب مجسمہ ہوا، پانی، مٹی اور آگ سے بن کر بالکل تیار ہو گیا اور حضرت آدم علیہ السلام کی شکل و صورت مکمل طور پر بن گئی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنی پسندیدہ شکل و صورت پر پیدا فرمایا۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں روح داخل کرنے کا ارادہ فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جب روح کو پیدا فرمایا تو اس کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہو، تو روح حضرت آدم علیہ السلام کے جسم کے پاس پہنچی تو جسم کو تنگ اور تاریکی پایا اور روح جسم میں داخل ہونے سے ڈرنے لگی۔ تب اللہ تعالیٰ نے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی مبارک میں رکھا، جس کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کا پورا جسم نور سے چمکنے لگا اور خوبصورت موتیوں کی طرح جگنے لگا۔ جب روح حضرت آدم علیہ السلام کی کمر تک پہنچی تو حضرت آدم علیہ السلام نے اٹھنا چاہا مگر گر پڑے، کیونکہ نچلے حصے میں ابھی تک روح نہیں پہنچی تھی۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بے شک انسان جلد باز پیدا کیا گیا۔ جب روح حضرت آدم علیہ السلام کے پورے جسم میں پھیل گئی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا کہ فرشتوں کے پاس جاؤ اور جا کے فرشتوں کو سلام کرو اور سنو وہ تمہیں کیا جواب دیتے ہیں۔ تب حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں کے پاس تشریف لائے اور السلام علیکم فرمایا تو فرشتوں نے جواب میں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے ارشاد فرمایا یہی الفاظ تمہاری اور تمہاری اولاد کے لیے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی اے اللہ میری اولاد کون ہے؟ تب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پشت مبارک پر اپنا دست قدرت پھیرا اور تمام انسانی روحیں حضرت آدم علیہ السلام کے جسم سے باہر نکل آئیں اور حضرت آدم علیہ السلام نے ان تمام روحوں کو دیکھا۔